हेलो माय व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। बड़ा ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है जिसके ऊपर आज मैं वीडियो शूट करने लगी हूँ। कल यूट्यूब स्क्रॉल करते हुए अचानक मिस्टर बीस्ट की वीडियो मेरे सामने आ गई, जिसमें उसने तकरीबन कोई 100 वैगाबॉन्ड आवारा किस्म के कुत्ते जो इधर उधर से भाग जाते हैं लोगों के घरों से, ज़ाहिर है वहाँ रोड्स पे तो होते नहीं हमारे यहाँ पाकिस्तान की तरह, तो जो इधर उधर से भागे हुए डॉग्स थे वो उसने सारे इकट्ठे करके उसने एक बड़ा सारा हॉल बनाया। उसमें उसने उनके नेल बनाए, नेल बोलते हैं वो जो कुत्ते का घर होता है, जो डॉग्स हाउस, वो उसने बनाया। उसमें उसने वो सारे 100 डॉग्स जो हैं वो उसने इकट्ठे कर दिए वहाँ पे। उसके बाद उसने एक कैंपेन चलाई। उसने जैसे हमारे यहाँ कोको कोला वगैरह की जो गाड़ियाँ एडवर्टाइजमेंट के लिए होती हैं, उस तरह की उसने एक गाड़ियाँ 8-10 डेकोरेट की और सोशल मीडिया के पर उसने ये कैंपेन चलाई कि ऐसे डॉग्स हैं, उनको अगर कोई अडॉप्ट करना चाहता है, हमारे यहाँ बच्चे अडॉप्ट होते हैं, वहाँ पे पेट्स अडॉप्ट होते हैं, स्पेशली डॉग्स। तो उसने कहा अगर कोई अडॉप्ट करना चाहता है तो वो मुझसे रब्ता करे। तो वही हुआ, जो लोग इंटरेस्टेड थे तो वो जनाब पहले दिन तो कोई भी नहीं आया। तू चुप रहे बाबा, तू चुप रहे। हाँ, उसने वो बेहतरीन सा उसका सेटअप सारा करके, उसको बेहतरीन डॉग्स वगैरह वहाँ रख के उनकी केयर सारी करके, और उनके जो टेक केयर करने वाले थे वो सारे उसने वहाँ पे अरेंज किए, खाना वाना सब। तो पहले दिन कोई नहीं आया, दूसरे दिन भी कोई नहीं आया। तो तीसरे दिन एक फैमिली आई तो उस फैमिली ने एक छोटा पपी जो था वो उन्होंने अडॉप्ट कर लिया। तो वो ले गए। तो चलो इब्तदा हुई। दूसरे तीसरे चौथे दिन इस तरह आहिस्ता आहिस्ता फैमिलीज आना शुरू हो गई, स्पेशली बच्चे, छोटे बच्चे जो होते हैं 8-10-9 साल के बच्चे, वो लोग आना शुरू हो गए। वो बच्चे, उनको वो चाहिए थे, पपीज चाहिए होते हैं। आपको पता है ज़िंदगी के हर फेज़ में जो बचपन होता है वो सबसे खूबसूरत होता है। तो वो सारे जो उसके पपीज थे ना छोटे वाले, वो अडॉप्ट होना शुरू हो गए। 1 2 3 4 5 इस तरह डेली के, कभी 2 कभी 3 कभी 7, और वो इस तरह उसके जो डॉग्स थे वो लोग लेके जाना शुरू हो गए। तो इस तरह से वो उसका चल पड़ा सिलसिला। मैंने बताया था, हाँ जी, तो बात हो रही थी मिस्टर बीस्ट की। तो इस तरीके से उनके तकरीबन कोई 25 डॉग्स जो थे वो सारे अडॉप्ट हो गए। अरे कहना क्या चाहते हो? ज़्यादातर उनके डॉग्स वो वाले बचे जो एजड थे, और या जो जिनमें कोई ना कोई डिफेक्ट था, आपको पता है कोई ना कोई होता है। उसमें एक जो डॉग था तो वो उसकी 3 लेग्स थी, तो उसको कोई भी अडॉप्ट नहीं करना चाहता था। उसके 1 बाय 1 सारे डॉग्स अडॉप्ट होना शुरू हो गए। उसमें जो एपिक मोमेंट था वो ये था कि जब वो डॉग अडॉप्ट हो जाते थे, जब वो लोग उनको अपने घर लेके चले जाते थे, तो मिस्टर बीस्ट की टीम पीछे जाती थी और उनको वो तकरीबन कोई 1 साल के लिए उनको जो, बल्कि 1 साल के लिए नहीं, पूरे लाइफ टाइम के लिए उनको जो डॉग फूड था वो फ्री था, और उनको $10,000 इनाम भी मिलता था। ठीक है, कितनी बड़ी अमाउंट है ये, पाकिस्तानियों के लिए तो काफ़ी बड़ी अमाउंट है। यानी आप एक पेट भी लेके आ गए हैं घर, और साथ में आपको उसकी फूड भी मिल गई है, उसकी मेडिकल इंश्योरेंस भी मिल गई है, और साथ में आपको पैसे भी मिल गए हैं। तो ये बड़ी बात है। ये इस चीज़ का उनको पता नहीं था, वो तो खैर नेक नीति से ही जाते थे। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता करके उनके 75 डॉग्स जो थे वो सारे अडॉप्ट हो गए। 75 डॉग्स अडॉप्ट हो गए तो फिर उन्होंने उसकी प्रमोशन के लिए बेडिस्टा को भी बुलाया। सबको पता है कि रेसलर है वो, काफ़ी अच्छा फेमस, वो भी आया, उसने भी उसकी प्रमोशन की। उसने भी 1-2 डॉग्स अडॉप्ट करने की कोशिश किया भी शायद उसने। तो इस तरह करके उनके सारे डॉग्स जो थे अडॉप्ट हो गए। एंड में उनके जो 5 डॉग्स थे वो बचे जो बहुत एजड थे या बहुत बुली किस्म के, हैवी किस्म के जो डॉग होते हैं, बुल डॉग टाइप, जिनसे डर ही लगता है। तकरीबन मेरे जैसे बंदों को तो खैर आम डॉग से भी काफ़ी डर लगता है। खैर वो उन्होंने ना वही बचे। तो एनीवे वो फिर ना सारे डॉग्स अडॉप्ट हो गए, सिर्फ एक बचा जिसकी एक लेग नहीं थी। तो फिर उन्होंने ना उसकी काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन की। 100 डेज़ का उनका टारगेट था जो ऑलमोस्ट अचीव हो गया। और फिर एक बंदा आया, उसने वो जो 3 लेग डॉग था उसको भी अडॉप्ट कर लिया। सारा उनका नेल खाली हो गया। और कैन यू बिलीव कि जिसने वो आखिरी डॉग अडॉप्ट किया उसको मिस्टर बीस्ट ने क्या इनाम दिया? उसको उसने $20,000 कैश इनाम दिया। 7 करोड़।
چیک دیا اس کو، اور پلس جو بھی اس کی میڈیکل تھی یا فوڈ تھا وہ بھی دیا. تو میں سوچ رہی تھی، اور ابھی تک اس ویڈیو کے تقریباً 80 ملین سے ابو ویوز آ چکے ہیں. تو اس نے جتنا خرچ کیا اس سے زیادہ تو اس نے ارن کر ہی لیا. لیکن بات آئیڈیا کی ہے. آپ نے ایک آئیڈیا لیا، آپ نے اس پہ پریکٹیکل کیا، آپ نے ایک ٹیم بنائی، یونٹ بنایا، آپ نے وہ سارے ڈاگس دیے، پھر آپ نے میڈیکل وغیرہ دیا، پھر ساتھ میں آپ نے پیسے دیے، اور آپ نے کتنے ہی زیادہ اس سے ڈالرز آپ نے کما لیے. ایک تو آپ نے جانوروں کا بھلا کیا، ڈاگس کا بھلا کیا آپ نے، اور دوسرے آپ نے لوگوں کو مائل کیا اس چیز کی طرف کہ وہ اینیملز کی بہتری کے لیے یا ان کو اپنے گھر میں ان کو اڈاپٹ کرنے کے لیے آپ نے ان کو کنونس کیا. تو یہ بڑی ایک اچھی بات ہے. اس میں ساتھ میں ان کا فائدہ یہ بھی ہو گیا، اور دوسرے ان کے جیبیں بھی نوٹوں سے بھر گئیں. تو یہ دنیا میں ابھی اسی طرح کے بڑے اچھے اچھے کام ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے دنیا چل رہی ہے. ہمارے پاکستان میں تو خیر اس طرح کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. یہاں پہ تو وہی ملازموں کو ہی ہائر کر لیتے ہیں، تو ججوں کی بیویاں اور پتہ نہیں کس کی ان کے ساتھ اتنا عام یہ عورتیں اتنا ظلم کرتی ہیں، ان کے ساتھ ناخن کھینچ دیتی ہیں ان کے، اور منہ نیلے کالے کر دیتی ہیں ان کو مار مار کے. تو ہمارے یہاں تو بھی بہت دور ہے، بہت دور ہے یہ سارے معاملات، حالات و واقعات. اور جانوروں کا تو آپ سوچیں ہی نا جو ان کے ساتھ سلوک ہوتا ہے، جو سڑکوں پہ کتے بلیاں یہ ہمارے جو بھی ہوتے ہیں. اب شکر ہے ذرا خود گدھا ریڑیاں جو ہیں وہ کم ہو گئی ہیں، گدھے کھا لیے ہیں سب نے، تو اس کی جگہ چنگچی رکشا نے لے لیا. نہیں تو ان کے ساتھ بھی بہت ظلم ہوتا تھا، مار مار کے شر کیا ہوتا تھا. تو خیر اینی وے ہم لوگ تو اس چیز سے بھی بہت دور ہیں. ابھی ہم انسانوں کی اصلاح کے لیے کچھ نہیں کر سکے، ہمارے اپنے بچے سٹنٹڈ گروتھ ہے، تو ہم نے کسی اینیمل کے لیے کیا کرنا ہے. تو مجھے یہ بڑی فیسینیٹنگ لگی تھی مسٹر بیسٹ کی ویڈیو. میں نے سوچا تھا میں اس ٹاپک کے پر ضرور بات کروں گی. پہلے میں نے ویڈیو شوٹ کی، پھر مجھے کچھ کام آ گیا تو اس کی وجہ سے وہ بیچ میں رہ گئی. تو آج میں شوٹ کر رہی ہوں. آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے میں نے کیپ شیپ پہنی ہے. اس وقت لاہور میں کافی زیادہ موسم سرد ہے، اس وقت تقریباً 4 سینٹی گریڈ چل رہا ہے، کافی سردی ہے یہاں پہ اس ٹائم پہ. تو میں تو خیر موسم کو بہت انجوائے کر رہی ہوں. تو اس سلسلے میں یہ ویڈیو بھی بنا رہی ہوں. تو امید ہے آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. پسند آئے تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، اور شیئر اٹ ود ادر فرینڈس، تاکہ لوگوں کو بھی موٹیویشن ملے کہ وہ بھی دوسروں کی فلاح کے لیے کوئی کام کر سکیں، کسی کو کوئی اچھا مشورہ دے سکیں، کسی اینیمل کے لیے کچھ کر سکیں. میں کہتی ہوں کہ آپ نے گھر میں چکن بنایا، آپ نے کھایا ہے، تو آپ نے جو ہڈیاں بچی ہیں اگر آپ وہ الگ سے صاف کسی جگہ کے پر ڈال دیں گے، اپنے گھر کے باہر تھوڑا ہٹ کے، کوڑے سے ہٹ کے ڈال دیں گے، تو کوئی اینیمل کھا لے گا، کوئی بلی کھا لے گی، کوئی کتا کھا لے گا، تو چلیں اسی کا آپ کو ثواب ہو جائے گا. نہیں آپ $ملینز خرچ کر سکتے، آپ اتنا سا تو کسی اینیمل کا خیال رکھ سکتے ہیں. اللہ بھی خوش اور اس کے بندے بھی خوش. تو یہ آج کا میرا چھوٹا سا پیغام ہے. اس کو پھیلائیں لوگوں میں. ہوپ یو انجوائے مائی ویڈیو. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.